अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं बोलो न्यूज़ और इस वक्त मैं मौजूद हूँ वज़ीर-ए-आज़म हाउस के बाहर। और ये वो जगह है जो 3 दिनों से मरकज़ निगाह बना हुआ था और आखिरकार ये फ़ैसला हो चुका है कि पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ़ कौन होंगे, जॉइंट चीफ़ ऑफ स्टाफ कमेटी कौन होंगे। बड़ा ही मुश्किल मरहला था हुकूमत के लिए भी और जो अपोजिशन है जिसको हम इमरान खान की सूरत में हम अपोजिशन कहेंगे, चूँकि पार्लियामेंट में तो कोई ख़ास अपोजिशन है नहीं, लेकिन ये बहुत ही सख्त मरहला था जो अब इख्तिताम को पहुँच चुका है। यहाँ पर हम काफ़ी दिनों से रिपोर्टिंग करते रहे। मेरे साथ मेरे दोस्त शहराज अहमद शराजी मौजूद हैं, न्यू टीवी से वो वाबस्ता हैं। लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि काफ़ी दिनों से ये मामला था कि नया आर्मी चीफ़ कौन बनेगा और जॉइंट चीफ़ ऑफ स्टाफ कमेटी जो हैं वो किसे मुंतखब किया जाएगा। ताहम मुख्तलिफ़ मीटिंग्स और जो सोच विचार है काफ़ी गौर के बाद उसका फ़ैसला हुआ। कल भी यहाँ पर हम मौजूद थे, जो इत्तेहादी जमातों के सरबराह थे उनकी एक मीटिंग हुई रात गए तक। उसके बाद जो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ हैं उन्होंने उनसे सलाह मशवरा किया और उन्होंने कहा कि आप वज़ीर-ए-आज़म हैं और जो भी फ़ैसला आप करेंगे हमें वो फ़ैसला मंजूर होगा। लेकिन आज दोबारा काबीना की मीटिंग हुई और उसके बाद मुख्तलिफ़ यहाँ पे राउंड्स हुए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के, और उसके बाद उन्होंने ये फ़ैसला किया कि नए आर्मी चीफ़ जो हैं वो आसिम मुनीर होंगे और जॉइंट चीफ़ ऑफ स्टाफ कमेटी जो हैं वो साहिर शमशाद मिर्ज़ा होंगे। और उसके बाद एक और जो मुतज़ाद ख़बरें आईं कि अब जो सदर हैं आया वो ये जो नाम है उनको अप्रूव करेंगे या नहीं करेंगे, क्योंकि खान साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं उनका कहना था कि इन नामों पर अब मैं और आरिफ अलवी जो सदर हैं उस पर गौर करेंगे, केलेंगी भी, उन्होंने केलने का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। तो उसके बाद जो मरहला शुरू हुआ, सदर आरिफ अलवी लाहौर गए इमरान खान से मुलाकात करने, वहाँ उन्होंने बातचीत की और सलाह मशवरा किया और उसके बाद दोबारा इस्लामाबाद आए और उसके बाद उन्होंने नामों की मंजूरी दी और ये सिलसिला जो है वो ख़त्म हुआ। और उसके बाद आज वज़ीर-ए-आज़म हाउस में जब नए आर्मी चीफ़ और नए जॉइंट चीफ़ ऑफ स्टाफ कमेटी उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात की, उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म के सामने आकर उन्होंने सलाम किया और उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म और उनकी गुफ्तगू हुई और वज़ीर-ए-आज़म ने नेक ख्वाहिशात और मुबारकबाद उनको कहा और जो मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल है उस पर बातचीत हुई। लेकिन शहराज अहमद शराजी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। शहराज, चूँकि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कवर करते हैं, लेकिन हमें ये लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो कंफ्यूज है अपने फ़ैसलों में, अपने जो उनके बयानात हैं उनमें कंफ्यूज है। आपको क्या लग रहा है कि अब खान साहब क्या करेंगे? देखिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपने बोलने का मौका दिया। सबसे अहम बात ये थी कि आसिम मुनीर पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। वो चाह रहे थे कि जनरल फैज़ हमीद साहब के हक़ में थे, बैक डोर पर राब्ते भी हुए और फिर ये खबरें भी गर्दिश कर रही थी कि मे बी कि आसिम मुनीर की जो असम्बली जाएगी उस पर जो सदर मुमलिकत है वो दस्तखत न करे। तो जैसे ही काबीना का इजलास हुआ, जिस तरह आपने भी जिक्र किया, उसके बाद मरियम औरंगज़ेब साहिबा की जानिब से समाजी राब्तों की वेबसाइट पर पैगाम भी जारी हुआ कि अब जो है ये जिम्मेदारियाँ अब तैनात जो है वो हो गई है और जो आसिम मुनीर साहब है और साहिर शमशाद साहब है तो उनको तैनात कर दिया गया है। तो असम्बली जो है वो सदर मुमलिकत को भिजवा दी गई। उसके बाद सदर मुमलिकत का दौरा होता है, वहाँ वो जाते हैं। उसके बाद भी इस तरह की खबर जो है वो सामने आ रही थी कि हो सकता है कि कुछ नया इसमें सामने आ जाए। जब सदर मुमलिकत यहाँ पर पहुँचे, उनसे मुलाकात के लिए भी जो अहम जो अस्करी शख्सियात थे वो यहाँ पर पहुँची तो उसके बाद भी खबरें गर्दिश कर रही थी कि मे भी कुछ नया हो जाए। तो कुछ नए हैपनिंग की वजह से हम भी यहाँ पर पहुँचे। हमने भी यहाँ पर जो है बड़ी देर से हम यहाँ पर खड़े थे, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। असम्बली पर दस्तखत भी हो गए और अब जो है बाकायदा तौर पर आसिम मुनीर साहब जो है वो आर्मी चीफ़ है और इसके अलावा जो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी है वो जनरल साहिर शमशाद साहब जो है वो बाकायदा तौर पर तैनात हो गए हैं। लेकिन यहाँ पर काबिल गौर बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी जो है वो जिस तरह ज़राए ने ये दावा किया था कि इमरान खान को भी परवेज़ खटक ने और शाहीन महमूद कुरैशी ने कहा था कि अब जो इस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ बयानिया है उसमें नरमी लानी चाहिए, क्योंकि हमने नए आर्मी चीफ के साथ ताल्लुकात बेहतर
بہتر بنانے ہیں، یہ ہمارے لیے بھی اور پارٹی کے لیے بھی اچھا ہوگا۔ تو اس لیے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بھی ابھی تک ایسی کوئی جو خبر ہے یا اس میں کوئی بیان جو ہے وہ سامنے نہیں آیا۔ بظاہر تو پاکستان تحریک انصاف کے تحفظات تھے، لیکن اب وہ بھی چاہتے ہیں کہ جو نئے آرمی چیف ہے ان کے ساتھ ان کے تعلقات، ان کے مراسم، ان کے روابط جو ہے وہ اچھے ہو تاکہ پارٹی کے مستقبل کے لیے بہترین رہے۔ ٹھیک ہے، چونکہ شیراز احمد شیرازی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کی موجودگی کا ہم تھوڑا سا فائدہ اٹھانا چاہیں گے۔ وہ یہ ہے کہ اب تحریک انصاف جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ہم لانگ مارچ کریں گے یا جلسہ جو ہے وہ کریں گے، تو ہمیں تھوڑا سا بتائیے کہ اب پاکستان تحریک انصاف کے مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کے مطالبات کیا ہیں، یا وہ اس مارچ یا جلسے سے کیا مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہیں اور وہ کب تک ایکسپیکٹڈ ہے۔ دیکھیے سا کہ مطالبات یا مطالبت تو بظاہر ان کا ایک ہی ہے کہ انتخابات جو ہے وہ کرائے جائے۔ ٹھیک ہے، میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، لیکن جو بڑا مطالبہ تھا وہ تب ختم ہو چکا ہے۔ ایگزیکٹلی، جو بیک ڈور پہ، یعنی وہ پشتو میں کہاوت ہے نا کہ لوئی داتا ہوئے مہنگو تے اورگ ہے نا، تو اس طرح ہے کہ بس فرنٹ پہ تو ان کا مطالبہ ہی تھا، لیکن بیک پر کچھ اور باتیں چل رہی تھی، کچھ اور مطالبات تھے ان کے، لیکن اب تمام تر جو راہیں ہیں وہ ہموار دکھائی دے رہے ہیں کہ اب تو بظاہر کچھ بھی نہیں ہوگا، لیکن کل سے باقاعدہ طور پر پنڈی میں جو ہے پنڈال سجے گا اور دیکھتے ہیں کہ اب خان صاحب کیا نیا لے کر آ رہے ہیں۔ یہاں پر قابل غور بات یہ بھی ہے کہ آج اس طرح خبر سامنے آئی کہ عمران خان کا جو ہیلی کاپٹر ہے وہ اترے گا پریڈ گراؤنڈ میں، ان کو لینڈنگ کی جو ہے کی جانب سے باقاعدہ اجازت دے دی گئی، لیکن اسلام آباد انتظامیہ نے منع کر دیا، تو اس کے پیچھے بھی جو وجوہات ہے وہ سامنے لانے چاہیے۔ بہرحال اب دیکھنا ہوگا کہ خان صاحب کیا کرتے، کیا جو سٹارٹ میں جب پرائم منسٹر بنے تھے تو اس وقت جو قصیدے وہ گا رہے تھے جنرل باجوہ صاحب کی شان اقدس میں، تو کیا جو نئے آرمی چیف بنے ہیں کیا خان صاحب کا وہی پرانا جو لہجہ ہے، لب و لہجہ ہے وہ برقرار رہے گا، یا پھر جو لاسٹ میں انہوں نے اداروں کے خلاف باتیں کی، جنرل باجوہ صاحب کے خلاف باتیں کی، خاص طور پر جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے خلاف باتیں کی، تو کیا جو نیا آرمی چیف بنا ہے، جو دوسرا سید شمشاد صاحب آئے ہیں، تو کیا ان کے بارے میں بھی خان صاحب کا لہجہ جو ہے وہ نرم ہوگا، یا پھر وہی روایتی انداز وہ اپنائیں گے، یا پھر جو مشورہ پارٹی کے سینئر قائدین نے دیا ہے خان صاحب ان پر عمل کریں گے، یہ تو آنے والا وقت۔ شیراز، آخری سوال میرا آپ سے، آخری سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف اب کچھ دنوں کا دھرنا دے گی یا صرف جلسہ کر کے معاملہ ختم ہو جائے گا؟ دیکھیے آج تو یہ خبر بھی سامنے آ رہی ہے ثاقب کہ 3 دنوں کے لیے آپ اپنا سامان جو ہے وہ ساتھ لے کے آئے، انتظامات 3 دنوں کا انتظامات جو ہے وہ آپ کر لیں۔ تو ابھی تو چونکہ خان صاحب آپ کو پتہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں کل کال دوں گا، میں پرسوں کال دوں گا، میں کچھ نیا اعلان کروں گا، میں یہ کہوں گا، میں وہ کہوں گا۔ جس طرح آج فواد چودھری صاحب نے بھی کہا کہ شام 6:30 بجے جو ہے ایک انتہائی اہم خبر سامنے آئے گی، کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو اسی طرح خان صاحب خود بھی کبھی کبھار کنفیوز ہوتے ہیں، تو اب مجھے نہیں لگ رہا کہ وہ جو ہے دھرنا دے دیں گے، وہ بس یہاں پر آئیں گے اور لانگ مارچ کی شکل میں یہاں پر خان صاحب کے پاس جو ایک ہی تقریر ہے، ایک ہی اسکرپٹ ہے، وہی جو رٹی رٹائے الفاظ ہے وہ یہاں پر خطاب میں بیان کر کے یہاں سے نکل جائیں گے اور کچھ بھی نہیں ہوگا۔ چلیں ٹھیک ہے، چونکہ یہ بہت بڑا معاملہ ہے آرمی چیف کی تعیناتی کا، اور ہم اس میں پارلیمنٹ کو اس سے علیحدہ نہیں کر سکتے۔ اب سے کچھ دیر قبل قومی اسمبلی کا جو اجلاس ہے وہ ختم ہوا ہے، اور کافی جو ایم این ایز ہیں انہوں نے نئے آرمی چیف کو مبارکباد دی، لیکن ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں، اس میں بہت اہم بات جو مولانا عبدالاکبر چترالی نے کی، انہوں نے کہا کہ پچھلی حکومت میں ان کو فونز آتے تھے، انہوں نے ایجنسیز کا نام لیا کہ ان کو بار بار فون آتے تھے، لیکن انہوں نے کہا کہ جب فوج نے آ کے کہا کہ ہم مزید اس ملک کی سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے، تو ان کا کہنا تھا کہ اس کے بعد سے ہمیں کوئی کالز نہیں آئیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک دن تو یہ ہوا کسی قانون سازی کے ٹائم پہ کہ ان کو رات کو 1:54 پہ کال آئی، اور ایک دن ایسا بھی تھا کہ نامعلوم نمبروں سے ان کو 11 دفعہ کالیں آئیں، لیکن ان کا پھر یہ بھی کہنا تھا کہ جب انہوں نے فوج نے یہ فیصلہ کیا اور انہوں نے کہا کہ ہم مزید سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے، تو اس کے بعد ان کو کوئی کالز نہیں آئیں، جس کا مقصد ہے کہ فوج جو ہے وہ سیاست سے کنارہ کش ہو چکی ہے۔ تاہم اس وقت تک ہمارے پاس اتنا ہی ہے، اور وزیر اعظم ہاؤس کے باہر سے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ تھینک یو سر۔